नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या अरहमर राहिमीन। आज हम बात करेंगे कि हम सब ये चाहते हैं कि हमारी जिंदगी में सुकून हो। चाहते हैं ना? तो जिंदगियों में सुकून कैसे आएगा? दूसरा क्वेश्चन ये कह लें कि हम सब परेशान है। कोई न किसी सूरत में कोई ना कोई परेशान है। कोई अगर अल्लाह ताला ने उसको दौलत दी है, माल दिया है, फाइनेंशियली वो अच्छा है, लेकिन हो सकता है कि वो अपनी औलाद से बेसुकूनी में हो सकता है वो करीबी रिश्तेदारों से लाताल्लुक हो सकता है वो वालदैन की वजह से परेशान हो सकता है रिश्तेदारों की वजह से किसी न किसी वजह से परेशान हो। कोई किसी वजह से परेशान है। कोई बंदा दुनिया में ऐसा नहीं है कि जिसको अल्लाह ताला ने चाहे लाख दौलत दी है, लेकिन ये नहीं आप कह सकते कि वो बड़ा पुरसुकून है। देखने में हमें लगता है कि हाय, हम उसकी दौलत देख के, उसका घर बार देख के बड़ा मायूस होते हैं कि काश मेरे पास भी हो। लेकिन दिल का हाल हमें नहीं पता होता कि वो अंदर से उसको क्या परेशानी है, क्या टेंशन है। हो सकता है अल्लाह ने इतना कुछ दिया लेकिन औलाद ही ना दी हो। कोई ना कोई बंदा हर वजह से किसी ना किसी रीजन से उसको परेशानी होती है। तो इसका हल क्या है? या हम ये भी कह सकते हैं कि अगर हम अपनी जिंदगी खुशगवार गुजारना चाहते हैं, एवरीवन वांट्स लग्जरियस लाइफ, एवरीवन वांट्स गुड लाइफ, तो कैसे मिल सकती है हमें? तो इसमें ये है कि एक तो अल्लाह ताला ने जो इंसानी तख्लीक, इंसान को पैदा किया है ना, आप देख लें, किसी को अल्लाह ताला ने गोरा पैदा किया, किसी को काला, किसी को गंदमी, किसी को क्या कलर, किसी का कद देखें, किसी की यानी शक्ल अलग है, किसी की कैसी है। तो अल्लाह ताला ने हर एक को, अल्लाह ताला सूरह 3 में क्या फरमाते हैं? लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम। तो अहसनी तक़वीम यानी अल्लाह ने जो पैदाइश की है, जो सूरत बनाई है, वो बड़ी प्यारी बनाई है। तो अब आ जाए क्वालिटीज में। इंसान पैदा तो अल्लाह ताला ने कर दिया, अब क्वालिटी उसमें मुख्तलिफ है। क्वालिटी मतलब क्या है कि कोई है उसका जो नेचर है वो बड़ी सॉफ्ट है, काइंड है, बहुत अच्छा दिल है। कोई जो है वो सख्त दिल होता है, किसी को बोलने का सही तरीका नहीं आता। कोई जो है बहुत नरम मिजाज होता है, आप उसकी बात सुनते हैं आपका दिल करता है कि आप उसे बात करते ही जाएं। किसी की बात, किसी का अखलाक ऐसा होता है कि आपके दिल में उतरता जाता है, उसकी बात आपके दिल में उतरती जाती है। तो ये क्वालिटीज जो हैं, ये किसके बस में है? इंसान के अपने बस में है? नहीं है। क्यों नहीं है? एक बंदा अगर गुस्सा करता है तो इसका मतलब ये है कि वो उसको हक है, राइट है, उसको अल्लाह ताला ने ये राइट दिया गुस्सा करने का। गुस्से का इख्तियार इंसान को, जाहिरी की बात नहीं मैं कह रही, मैं क्वालिटीज की बात कर रही। क्वालिटीज जो है ना अल्लाह ताला ने, यानी ये आपके बस में है। गुस्सा करना, किसी से प्यार मोहब्बत करना, किसी से नफरत करना, जेलसी करना, हसद करना, ये किसके इख्तियार में? ये इंसान के अपने इख्तियार में है। तो ये चीजें जो हैं, इंसान को कैसे सुधारनी है, हमें कैसे सुधारनी, हम अपने आप को कैसे सही कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह आज हम यही सीखेंगे कि इन सारी चीजों से हम निजात, यानी परेशानियों से निजात कैसे हासिल करेगी और हम अच्छी लाइफ कैसे गुजार सकते हैं इंशाल्लाह। तो इसमें कुछ उसूल दिए गए हैं, चंद उसूल हैं, ये स्टेप कह लें कि जब आप उन पे अमल करेंगे तो हमारी ये जो परेशानी है ना, तो जो हमारे क्वेश्चन है इंशाल्लाह इन्हीं में इनका हल है। एक जो उसूल है वो है ईमान और अमल। ईमान और अमल। एक बंदा, यानी अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि खुशगवार जिंदगी के लिए, अच्छी जिंदगी के लिए, गुड लाइफ के लिए एक चीज उसमें हो, ईमान। और ईमान के साथ क्या होना चाहिए? अमल भी हो। अब हम सब ईमान वाले हैं, ईमान है ना, अल्हम्दुलिल्लाह।
आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि व क़दरी खैरिहि व शर्रिहि, हम सब इस पे बिलीव करते हैं ना। अब उसके बाद सेकंड चीज क्या आ जाती है, अमले साले। साले अमाल जो है, नेक अमाल जो है, ये हमने करने हैं। तो तब अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, मन आमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबतन वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। सूरह अन-नहल की आयत है। जो शख्स नेक अमल करे, मर्द हो या औरत, उसमें शर्त नहीं है कि मर्द ही होगा तो वो नेक अमल करे तो उसको दर्जा मिलेगा, दोनों के लिए है, मर्द और औरत। बशर्ते के ईमान वाला हो तो उसे हम यकीनन बहुत अच्छी जिंदगी अता करेंगे। उसूल क्या है अच्छी जिंदगी का, गुड लाइफ का? नंबर एक क्या है, मन आमिला सालिहन, जिसने नेक अमाल की, और चाहे वो मर्द हो या औरत हो तो उसे हम अच्छी जिंदगी अता करेंगे, और उनके नेक अमाल का बेहतर बदला भी इन्हें जरूर दे। नंबर एक उसूल क्या है, ईमान और अमले सालिह। अमले सालिह करेंगे तो उसके लिए खुशगवार जिंदगी हासिल होगी। दूसरा ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, अब अल्लाह का ये जो वादा है तो ये सच्चा है, यकीन है ना हमें कि अल्लाह ने कुरान में जो कुछ कह दिया, अगर अल्लाह ताला कहते हैं इस चीज से रुक जाओ तो रुक जाना चाहिए, अगर अल्लाह ताला कहते हैं ये करो तो हमें करना चाहिए, अगर अल्लाह कहते हैं ये करोगे तो जन्नत मिलेगी, हमें बिलीव है ना कि अल्लाह जन्नत देगा अगर ये अमल करेंगे इंशाल्लाह। तो इन अल्लाह ला युखलिफुल मिआद, सूरह अल इमरान की आयत नंबर 9 में है, अल्लाह ताला वादा खिलाफी नहीं करता। अल्लाह ताला किसी भी अपना जो भी वादा करता ना, जैसे अभी अल्लाह ने ये वादा किया कि जो नेक अमाल करेगा चाहे मर्द हो या औरत हो, तो अल्लाह ताला फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, तो अल्लाह उसकी खुशगवार, अल्लाह उसको गुड लाइफ देगा, अच्छी जिंदगी देगा, सक्सेसफुल उसकी लाइफ होगी, ये अल्लाह ने वादा किया है। तो हमें करना क्या है, नेक अमाल करने। अब इसके बरक्स जो है, इसके ऑपोजिट कौन होता है, फर्मा बरदार के ऑपोजिट क्यों कौन होता है, नाफरमान होता है। मासी जो फताई करने वाला है, जो गुनहगार है, बद अखलाक है, जो नमाजों की परवाह ही नहीं करता, जो ज़कात नहीं देता, रमजान के रोजे अपनी मर्जी के मुताबिक रखता है, ताकत होने के बावजूद अल्लाह का यानी बैतुल्लाह का हज का फरीजा अंजाम नहीं देता, यानी इसके मुकाबले में, नाफरमान के मुकाबले में कौन है, फर्मा बरदार। तो नाफरमान जो है यानी वालदैन करो करीबी रिश्तेदारों के साथ बदसलूकी करना, ये सारी चीजें जो करता है अल्लाह ताला उसका रिज्क जो है वो तंग कर देता है, उसका रिस्क जो है वो अल्लाह ताला तंग कर देता है। अब हम कहें कि हम नेक अमाल करते हैं फिर भी हमारे पास उतना रिस्क नहीं है, हो सकता है हमारे करने के ये जो भी कैटेगरीज आपको बताऊंगी ना, इनमें आपने एंड पे जाके अपने आप को जज करना है कि मैं कहाँ पे हूँ, क्या मैं ये सारी चीजों को फॉलो कर रहा हूँ कि नहीं। फिर आपने मुझे बताना है कि वाकया ही इसमें मुझे कमी है, इसमें मुझे अपने आप को सही करना है। तो अब नाफरमान के बारे में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, सूरह ताहा की आयत है, वमन अअरद अन जिक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका। वमन वमन अअरद, जो कोई मेरे जिक्र से, अल्लाह कहते हैं जो मेरे जिक्र से एराज करता है, मुंह मोड़ता है, फइन्न लहू मईशतन ज़ंका, ज़ंका तो मैं उसके जो मईशत है, उसकी रोजी जो है, उसका फाइनेंशियली उसको मैं तंग कर देता हूँ। वो यकीनन तंग हाल रहेगा, और रोजे क्यामत हम उसे अंधा करके उठाएंगे, क्यामत वाले दिन उसको अंधा करके उठाएंगे। वो कहेगा ए मेरे रब, तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया है, दुनिया में तो मैं खूब देखने वाला था। अल्लाह कहेगा इसी तरह तुम्हारे पास मेरी आयतें आई थी तो तुमने उन्हें भुला दिया था, और इसी तरह आज तुम भी भुला दिए जाओगे। अल्लाह ताला उसको भी भुला देगा। कौन, जो नाफरमान होगा, जो अल्लाह का जिक्र नहीं करने वाला, यानी अल्लाह को याद नहीं करने वाला। अब अल्लाह की याद में क्या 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 चीजें आती है, नमाज आती है ना, सबसे बड़ी चीज नमाज है। तो ये क्या है, अल्लाह की याद है, जिक्र करना, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुश्किल वक्त में अल्लाह को याद करना, ये सारा इसी में आ जाता है। कुरान पढ़ना, तिलावत करना, कुरान को सीखना, चाहे आप तजवीद के साथ सीखें या उसको तर्जुमा तफसीर के साथ सीखें, ये भी अल्लाह का जिक्र है। इसी तरह से
अल्लाह ताला यानी इन आयात में आप देखते हैं कि अल्लाह ताला ने खबरदार किया है उस बंदे को जो शख्स मेरे दीन से मुंह मोड़ेगा और मेरे अहकामात की परवाह नहीं करेगा, मैं दुनिया में उसकी जिंदगी तंग हाल बना दूंगा। तो लिहाजा खुशगवार जिंदगी का पहला जो कदम है, फर्स्ट स्टेप है, वो क्या है? मन आमिला, जिसने नेक अमाल किए। नंबर एक क्या है? नेक अमाल। इसी तरह से अल्लाह ताला फरमाते हैं वो मैं युशरिक बिल्लाहि फकअन्नमा खर्रा मिनस समाई, यानी दूसरी चीज इसी में नेक अमाल में आती है कि इंसान, अगर कोई, हम कहते हैं हम अमल करते हैं, हो सकता है कहीं ना कहीं हम अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक ठहरा रहे हों। अगर कोई बंदा अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक ठहराता है, उस बंदे के भी जो रिज़्क है अल्लाह ताला उसकी जिंदगी में भी मुश्किलात भर देता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वमन युशरिक बिल्लाहि, जो शख्स अल्लाह के साथ किसी को शरीक बनाता है, वो ऐसे है जैसे आसमान से गिरा हो, आसमान से गिरा हो, फिर परिंदे उसे फजा में ही उचक लें, यानी एक ऊपर से गिर रहा है और परिंदे आके उसको पकड़ लेते हैं और खाना शुरू कर देते हैं, और या तेज हवा उसे दूर किसी दराज जगह पर फेंक दे। तो उसकी हालत कैसी है? कि जो शिरक करने वाला है, उसका ईमान ही नहीं है, अल्लाह पे बिलीव ही नहीं रखता, तो उसकी हालत ऐसी है जैसे आसमान से गिरा और परिंदों ने उसको पकड़ लिया। अब आप इसको इमेजिन करें कि अगर कोई मुर्दा चीज है, बकरी भैंस, ये कोई भी मरी हुई चीज आप देखते हैं जंगल में या कहीं भी बाहर आपके गार्डन में या पड़ी हुई है, पार्क में पड़ी हुई है, तो कौन खाता है उसको? परिंदे खाते हैं ना। तो वो शख्स जो शिरक करता है उसकी हालत ऐसी है कि जो मरी हुई चीज है उसको परिंदे खा रहे हैं, उचक रहे हैं, और या फिर हवा उसको इधर उधर फेंक देगी, पत्ते उसके ऊपर आ जाएंगे, गंद उसके, गार्बेज उसके ऊपर आ जाएगा, उसकी हालत ऐसी है। ये अल्लाह ताला सूरा हज में फरमा रहे हैं। तो लिहाजा जो बंदा शिरक करता है, अल्लाह ताला ने ऐसे बंदों के साथ अपना वादा जो है ना, अच्छी जिंदगी वाला, वो नहीं किया। दूसरा उसूल है नमाज, यानी सेकंड स्टेप ऑफ गुड लाइफ क्या है? नमाज। एक बंदा अगर नमाज पढ़ता है तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बिही व हुवा साजिदुन फअक्सिरु दुआ। बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब उस वक्त होता है जब बंदा नमाज की हालत में, यानी सजदे में। तो सजदे की हालत में नमाज इंसान पढ़ रहा है, सजदे की हालत में है, तो उस वक्त अल्लाह ताला सबसे ज्यादा बंदे के करीब होते हैं। और इंसान को भी चाहिए कि जब वो अपने अल्लाह के इतना करीब हो, तो उस वक्त उसको किससे मदद मांगनी चाहिए? अल्लाह ताला से। क्योंकि कुरान में भी आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाति इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, यानी ए ईमान वालो, जब कोई मुश्किल पेश आए तो सब्र और नमाज के जरिए मदद तलब करो। तो दूसरा स्टेप क्या है? कि नमाज कायम करनी है। नमाज को उसी तरह से पढ़ना है जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। हम कहते हैं हम नमाजें भी पढ़ते हैं, लेकिन हमें तो वो सुकून नहीं मिलता, हमारा ध्यान कहीं और होता है। उसकी रीजन देखिए कि हमारे पास क्या क्या है। हम जिस रूम में पढ़ रहे हैं, क्या वो इस काबिल है कि हम नमाज पढ़ें? तस्वीरें लगी हुई हैं, इवन हमें पता भी नहीं होता कि किताबें हमारे सामने पड़ी और उस पे भी आजकल हर चीज पे तो तस्वीर है। क्या जिस जगह पे हम पढ़ रहे हैं वो इस काबिल है कि वहां पे हम अल्लाह की इबादत कर सकें? क्या वहां पे फरिश्ते आते हैं? तो दूसरी बात यह है कि जब हम नमाज पढ़ते हैं तो क्या हमें मीनिंग आता है, तर्जुमा आता है, हमें पता है कि हम क्या पढ़ रहे हैं नमाज में? जब हमें तर्जुमा आता होगा, नमाज का पढ़ने का सही तरीका आता होगा, वर्डिंग आपकी सही होगी, जैसे अल्लाह ताला जैसे हमें सिखाया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा था सल्लू कमा राइतुमूनी उसल्ली, वैसे ही नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। तो हदीस में बहुत ज्यादा डिटेल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे नमाजें पढ़ी, तरीका सारा मौजूद है। तो हमें सीखना चाहिए कि वाकया ही उसी तरह से हम नमाज पढ़ रहे हैं। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाती, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में रखी गई है। तो क्या हम नमाज पढ़ते हैं, हमें सुरूर मिलता है, हमारा दिल लगता है नमाजों में? बड़ी मुश्किल से चार फर्ज पढ़े, बड़ी मुश्किल से हम नमाज पूरी करते हैं, सुन्नतें बड़ी मुश्किल से अदा करते हैं। हमारे जहनों में दुनिया की
خیالات ہوتے ہیں کھانے بنانے کے، صفائیوں کے، بچوں کو اسکول سے پک کرنا، ڈراپ کرنا، تیار کرنا، دنیا کی خواہشات، اب کپڑے ایسے سلائی کرنے ہیں، کوئی ڈیزائن دیکھ لیا تو اس کے ساری یہ بھولی بٹکی کوئی چیز یاد نہیں آ رہی تو وہ نماز میں یاد کرنے کی کوشش ہوتی ہے۔ تو کسی نے کہا کہ اگر کوئی چیز یاد نہیں ہے نا تو نماز پڑھتے، انہوں نے کہا ہاں میں پڑھتا ہوں، کہنا تب سوچنا، تو یاد آ گئی تھی۔ ہماری بھی بھولی بٹکی چیزیں ہمیں نماز میں یاد آتی ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ ہماری اندر ہمیں وہ لذت نہیں ملتی، وہ سکون نہیں ملتا۔ اس کی ریزن ہمیں کئی آپ دیکھ لیں وجوہات ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں صحیح پتہ ہی نہیں نماز پڑھنی کیسے ہے۔ اگر وہ سیکھ لیں، پھر سیکھیں کہ ہمیں جو ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، جو نماز میں ہم پڑھ رہے ہیں، کیا ہم واقعی وہ تجوید کے ساتھ پڑھ رہے ہیں۔ نمبر 3 یہ ہے کہ جب آپ نماز پڑھیں کہ اس کا ترجمہ آپ کو آتا ہے۔ آپ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں، کیا ہمیں پتہ ہے اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یعنی جب آپ یہ ترجمے کے ساتھ آپ سجدے میں گئے ہوئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ، اے اللہ تو پاک اور بلند ہے، اب یقین جانے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب آپ کو یہ امیجن کرتے ہیں کہ اللہ تو اتنا اعلیٰ ہے اور میں تیرے قدموں میں بیٹھا ہوا ہوں، اللہ تو نوازنے والا ہے، دینے والا ہے۔ تو پھر یقین جانے کہ جب آپ اللہ اکبر کہتے ہیں، اللہ تو سب سے بڑا ہے، میں کس کے آگے کھڑا ہوں؟ ہم کسی کے گھر جاتے ہیں نا، ابھی آپ جیسے آئے ہیں تو بن ٹھن کے آئے ہیں نا، ایسے ہی ہے نا؟ جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا ہم اپنے آپ کو صحیح کر کے، صحیح وضو کر کے، صحیح طریقے سے آگے ہمارے بوئیں آ رہی ہوتی ہیں، اسمیل آ رہی ہوتی ہے کوکنگ کی، اور ہم آ کے سجدے پہ جا رہے ہوتے ہیں۔ ہم کسی کے گھر بھی جانا ہو نا، نیبر کے ساتھ بھی جانا ہو، تو ہم اپنے کپڑے، اپنا سکارف بدل لیتے ہیں کیونکہ اس کو اسمیل نہ آئے۔ تو حدیث میں تو اتنا آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہا کہ جب نماز پڑھو تو پیاز کھا کے نہ آیا کرو مسجد میں۔ کیوں کہا؟ کیونکہ پیاز کے جو اسمیل ہے وہ دوسرے کو آتی ہے، فرشتوں کو آتی ہے، تو وہ ہیٹ کرتے ہیں۔ تو ہم جب نماز پڑھتے ہیں، ہم پوری کوکنگ کرتے ہیں، 4 4 دن کے وہ کپڑے وہی پہن کے تو نماز پڑھتے ہیں اور اللہ کے آگے آتے ہیں، ہم کہیں نماز ہماری قبول ہو جائے، ہمیں سرور آئے، لذت آئے، کیسے آئے گی؟ ہمیں خود کو اسمیل آ رہی ہوگی۔ تو دیکھیں کہ کئی وجوہات ہیں جس میں ہماری نمازیں اس طرح سے نہیں ہیں جس طرح سے ہمیں پڑھنی چاہیے۔ اب دیکھیں کہ اللہ حافظ ابن عساکر رحمہ اللہ نے تاریخ دمشق میں ایک واقعہ ذکر کیا۔ کہتے ہیں کہ ایک فقیر آدمی اپنی خچر پہ نا، گدا اس وقت پتہ ہے پہلے زمانے میں تو کاریں شاریں نہیں ہوتی تھی، تو خچر کے اوپر سوار تھا اور وہ اکثر لوگوں کو نا لے کے جایا کرتا تھا۔ پہلے زمانے جیسے گھوڑا ہے، گھوڑے کے پیچھے، یا آج کل گدا گاڑی یا ٹانگا لے لیں، پہلے ٹانگے بھی ہوتے تھے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے، ٹانگے پہ وہ لوگ سواریاں لے کے جاتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، کرایہ لیتے ہیں، اس طرح وہ کام کرتا تھا۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ خچر پہ وہ لوگوں کو سامان لے کے جاتا اور ان سے کرایہ لیتا تھا۔ اب کہتے ہیں کہ ایک بندہ اس کے ساتھ بیٹھ گیا، اس نے کہا کہ نہیں تم نا اس راستے پہ جاؤ۔ اس نے کہا میں اس راستے میں نہیں، میں تو یوزلی جیسے آپ ایک راستے سے جاتے ہیں اور آپ کو پتا ہے یوزلی کہ میں تو اسی راستے پہ آتا جاتا ہوں، اسی راستے پہ میں جاؤں گا، لیکن دوسرا بندہ نہیں مجھے راستہ زیادہ پتا ہے جو قریب، جو آپ کو جلدی پہنچا دے گا، میں وہ بتاتا ہوں۔ آپ کہیں میں تو ابھی کبھی اس راستے سے گیا ہی نہیں ہوں۔ وہ کہتے میں کبھی اس راستے سے گیا ہی نہیں ہوں، میں نے نہیں جانا۔ اس نے زبردستی کہا نہیں نہیں تمہیں ادھر سے جانا پڑے گا، بہت قریب ہے، جلدی پہنچ جائے گے، وغیرہ وغیرہ۔ خیر وہ اس کے ساتھ چلا جاتا ہے جس راستے سے وہ بتاتا ہے، یعنی جو مسافر ہوتا ہے نا وہ بتاتا ہے کہ اس راستے سے چلو۔ اب کہتے ہیں کہ جب کافی آگے چلے گئے تو اندھیرا اور مطلب کوئی ایسا کوئی لوگ وہاں نظر ہی نہیں آتے تھے، بیابان راستہ تھا، تو اس نے مجھے کہتا میں ڈر گیا تو میں واپس ہونے لگا تو اس نے مجھے وہیں پہ روک لیا اور اس نے اپنی تلوار نکالی اور میرے پیچھے بھاگا۔ مجھے کہتا میں ڈر گیا، میں بھاگنا شروع ہو گیا کہ یہ تو کوئی لوٹنے والا ہے۔ کہتا میں نے بڑا بھاگا بھاگا، وہ میرے پیچھے بھاگتا رہا، اور میں نے پھر اس کو اللہ کی قسم دی کہ اللہ کی قسم لے لو اور جتنا سامان مطلب میرے پاس ہے سواری کے اوپر وہ سارا کچھ لے لو اور تم مجھے چھوڑ دو، میں چلا جاتا ہوں، میں تمہیں کچھ نہیں کہتا۔ اس نے کہا نہیں میں نے تمہیں مارنا ہے۔ کہتا میں نے کہا اچھا اگر تجھ مارنے کے در پہ ہے نا تو مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے دو۔ کہتے ہیں کہ اس نے کہا ٹھیک ہے پڑھ لو، نماز ہی ہے نا پڑھ لو، کیا نماز میں کیا ہو جائے گا۔ اب کیا ہوا؟ کہتا ہے میں نے 2 رکعت نماز اتنی لمبی کی، اب ڈر رہا ہوں، ایک ایک بندے کے سر پہ تلوار لے کے بندہ کھڑا ہو،
तो क्या आप सोचें हालत क्या होगी उस वक्त, इतनी लंबी। कहता है वो बार बार कहे कि खत्म कर, नमाज खत्म कर, मैं सजदे में हूँ और अल्लाह को पुकार रहा हूँ। और आप यकीन जाने कि जब इस तरह से अचानक सिचुएशन ऐसी हो, फॉर एग्जाम्पल आप जा रहे हैं, एक्सीडेंट किसी का अचानक, मतलब आके गाड़ी से कोई टक्कर लगती है और आपकी उस वक्त हालत क्या होगी, कुछ समझ आती है क्या करना है, नहीं सूझबूझ होती। अब इस हालत में कहता मुझे नमाज भी नहीं याद आ रही कि मैं पढ़ूं क्या नमाज में, कुछ भी वर्ड नहीं याद आ रहा, लेकिन मैं पढ़ता जा रहा हूँ, मुझे मुंह से कुछ नहीं निकल रहा है, सजदे में हूँ, सजदे में चला गया हूँ। अब हुआ क्या है कि एक आयत मुझे कुरान की याद आई, अम्मन युजीबुल मुत्तर्र इदा दआहु व यक्शिफु सू। कहते ये आयत मुझे याद आई, सजदे में ये पढ़नी शुरू कर दी बस। कहते थोड़ी देर बाद, अभी मैंने सलाम भी नहीं फेरा, एक घोड़े पे तलवार लेके आता है बंदा, आके उसका फौरन पीछे से उसको सर कलम करते। कहता जब मैंने ऐसे देखा तो मैंने कहा ये क्या, जब नहीं मुझे उसके कत्ल होने की जब आवाज आई तो मैंने देखा, तो मैंने कहा ये क्या, इसको क्या हुआ है। और वो जा रहा है बंदा जिसने कत्ल किया, मैंने पूछा आप कौन हो, तो कहता है जिसको तूने पुकारा है उसने मुझे भेजा है। देख ले कि जब इंसान सजदे में जाके अल्लाह को पक्की कह ले कि एक जैसे बच्चा जिद करता है ना माँ बाप से कि मुझे ये चीज चाहिए, वैसे आप अल्लाह से डेस्परेट होके आप जिद करके अल्लाह से मांगे, जिद कर, नहीं मैंने ये लेके जा, अल्लाह मेरा ये काम कर दे, तूने करना है, तू ही कर सकता है, और तो है ही कोई, मैं किसके रास्ते, किसके दर पे जाऊं, किसके दरवाजे पे जाऊं, किससे कहूँ। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप देखिएगा कि वो काम जो है ना आसान हो जाए, बहुत ज्यादा। तो अल्लाह ताला करने वाला है इंशाल्लाह। फलस्तीन में भी अल्लाह ताला, आप देखें कि उनकी अल्लाह ताला कैसे मदद कर रहा है। हम इमेजिन कर सकते हैं उनके पास वेपन कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ से आ रहा है, ये अल्लाह मदद कर रहा है ना, हमें नहीं पता। हम उनके चारों बॉर्डर कहीं से भी कुछ नहीं आ रहा, खाने को नहीं पहुंच रहा, लेकिन फिर भी वो अपनी जरूरत से, अपनी हिम्मत से वो लड़ रहे हैं, तो अल्लाह उनकी मदद मदद भी कर रहा है। और यहाँ तक मैंने एक देखा कि ये कहते हैं इनके फौजी, जो इसराइली फौजी है, कहते हैं हम आर्म फोर्स से नहीं लड़ रहे, हमें ऐसे लगता है जैसे जिन्नात, कोई जिन्नात हैं जिनसे हम लड़ाई कर रहे हैं, जिन्नों से लड़ रहे हैं हम। यानी इतने हमें जब उनको देखते हैं या हम लड़ाई करते हैं हमें जिन्न लगते हैं, वो आम इंसान नहीं है तो कौन होता है। और ये भी मैंने एक क्लिप देखा, फलस्तीनी जो फौजी औरतें थी वो चीख रही हैं, वो रो रही हैं, बाहर निकलती हैं, ऐसे लगता है जैसे उनको कुछ जिन्न, वो कहती है ये जहाँ पे जिन्न है, हमने नहीं यहाँ रहना। ये हमें, यानी बहुत कम लोगों को ऐसा चीजें पता है कि इस तरह से कर रहे हैं या हो रहा है। लेकिन असल में इसराइल तो नहीं चाहते कि हम अपनी फोर्स को, ये सारी चीजें ये आम लोगों को दिखा के तो ये बुजदिल बन जाए। तो अल्लाह ताला उनकी मदद इंशाल्लाह कर रहा है और करेगा भी इंशाल्लाह, क्योंकि वो खालिस अल्लाह ताला के लिए लड़ रहे हैं। तीसरा जो उसूल है वो है तकवा। तकवा, अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ। कभी कोई गुनाह करने लगे फौरन अल्लाह का डर। कभी हुआ है? कभी फील किया कि कोई गुनाह काम करने लगे हैं, कहीं नहीं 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 ये नहीं मैंने करना, और अल्लाह का डर आ गया है कि मैं करूंगी तो अल्लाह मुझे देख रहा है, करूंगी अल्लाह मुझे सुन रहा है, किसी के साथ ज्यादती करूंगी कल को मेरे पे भी होगी, अल्लाह करने वाला है, अल्लाह इंसाफ करता है। फौरन आप रुक जाते हैं ना, इसको क्या कहते हैं, तकवा कहते हैं, डर कहते हैं अल्लाह ताला का। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वो मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरजुकुहु मिन हैतु ला यहतसिब। सूरह तलाक की आयत है कि जो शख्स अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए मुश्किलात से निकलने की कोई ना कोई राह जरूर बना देता है, और उसे ऐसी जगह से रिज्क देता है, वो मन यरजुकु मिन हैसु ला यहतसिब, जहां से उसको गुमान भी नहीं होता, ख्याल भी नहीं होता। कभी कहते हैं ना आप कि अल्लाह ने ये मुझे चीज छप्पड़ फाड़, मुझे पता ही नहीं था कि अल्लाह ये मुझे दे देगा, कहाँ से आ गए, कहाँ से दे दी। आपका कभी बड़ा दिल करता है मैं फलां चीज खाऊं, आपकी हमसाई, आपकी सहेली लेके आ जाती है, आपको क्या क्या लगता है, यानी एकदम आप कहते हैं ना हाँ मैंने तो ये मांगा ही नहीं था, मेरा दिल कर रहा था लेकिन हिम्मत नहीं हो रही थी ये मैं बनाऊं, आप ले आई हैं, शुक्रिया आप, ये अल्लाह तू तो इतना करीब है, इतनी करीब से सुनता है।
इंसान के जहन में बात होती है कभी तो अल्लाह ताला फौरन मान लेते हैं। तो अल्लाह ताला ऐसी जगह से इंसान को रिज्क देता है। अब रिज्क से मुराद सिर्फ पैसा ही नहीं है, दौलत ही नहीं है, और औलाद भी तो, नेक औलाद भी तो रिज्क है ना। और भी चीजें, आपका इल्म जो है वो भी तो रिज्क है ना। तो अल्लाह ताला कोई ना कोई ऐसी चीज आपको दे देगा कि इंसान को गुमान भी नहीं होता, किसी ऐसे बंदे से मिला देगा जो जरिया होगा, आपको इल्म देने का जरिया होगा, जो आपके साथ अच्छाई करने का जरिया, या आपको सीधे रास्ते की तरफ चलाने का जरिया। तो ये भी तो आपको नेकी की तरफ लेके जाएगा ना। तो रिस्क में सिर्फ हम समझते हैं शायद दौलत ही रिस्क है, रिस्क में बहुत सारी चीजें। आगे फरमाया, वो मैं यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अमरिही युसरा, जो शख्स अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए उसके काम में आसानी पैदा कर देता है। अल्लाह ताला काम को भी आसान कर देता है। हम कभी कभी सोचते हैं, हमें लगता है कि ये काम करना बहुत मुश्किल है। क्लास में जाना, आज तो बर्फ हो रही है, आज तो बारिश हो रही है, आज तो ठंडी यख हवा चल रही है, बिस्तर गर्म छोड़ने का मन नहीं कर रहा। लेकिन जब आप हिम्मत करते हैं, इसलिए जाते हैं क्लास में कि मैंने आज कुछ ना कुछ सीखना है, हो सकता है मुझे कोई नई चीज मिल जाए सीखने को, और मैंने अल्लाह की खातर जाना है, तो फिर आप देखिए कि आप निकल पड़ते हैं। अल्लाह से अजर लेना है, आपने कुछ सीखना है, आपने अल्लाह की खातर जाना है, तो फिर आप निकल पड़ते हैं, चाहे बर्फबारी हो रही हो, चाहे हवाएं ठंडी चल रही हो, चाहे बारिश हो रही हो, फिर आपको कोई चीज नहीं रोक सकती। तो अल्लाह ताला वो आपके लिए आसान भी कर देता है। अल्लाह ताला आपका सफर आसान कर देता है, आपके लिए उस सफर के बदले, एक एक कदम के बदले अल्लाह ताला आपको नेकियां देता है। पर आपको इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आपके पाँव के नीचे फरिश्ते चादर बिछा के बैठे हो। पता है आपको, अल्लाह ताला हमारे इर्द, फरिश्ते जो है हमारे इर्द गिर्द बैठे हुए हैं, वो लिख रहे हैं, आपका नाम दर्ज है, फलां आई है, फलां आई है, फलां आई है। उन्होंने अपना पूरा एक रजिस्टर हाजिरी बनाया हुआ है, लिखा है, लिखते जा रहे हैं। अब जो बोलते हैं, अब जो कहते हैं, जो कुछ पढ़ते हैं, सब कुछ लिखा जा रहा है। अगर हम पता हो कि यहाँ पे हमारे पास फरिश्ते बैठे हुए हैं, हमारे इधर फरिश्ते बैठे हुए हैं, हमें नहीं पता कितने फरिश्ते बैठे हुए हैं, हमें नहीं पता। लेकिन ये हदीस में साबित है, मन सालका मन सालका तरीकन यल्तमिसु फीही इल्मा सहल अल्लाहु लहु तरीकन फिल जन्नह, कि जो बंदा अल्लाह के रास्ते पे निकल पड़ता है, अल्लाह ताला उसका रास्ता, जन्नत का रास्ता आसान कर देता है उसके लिए। और उस बंदे के लिए जो दीन के लिए निकलता है, अल्लाह ताला जो है उसके, मछलियां भी समंदर में वो भी दुआ करती हैं उसके लिए, मगफरत की दुआ, बख्शिश की दुआ, रहमत की दुआ करती हैं। तो अल्लाह ताला हमें अपने से डरने वाला, और हम इल्म भी हासिल कर रहे हैं तो इसलिए कि अल्लाह हमसे खुश हो जाए। मैं आपको कितना जानती हूँ, या आप मुझे कितना जानती हैं? हमारी मोहब्बत प्यार किस लिए? दीन के लिए ना, दीन सीखने के लिए, अल्लाह के लिए है। बाकी और तो हमारी कोई रिश्तेदारी नहीं है आपस में। लेकिन अल्लाह ताला वो प्यार मोहब्बत इतनी डाल देता है कि वो अपने रिश्तों से भी बढ़ कर लगती है। तो अल्लाह ताला हमारे दिलों में तकवा डाल दे, चुगली गीबत करते हुए हम फौरन अल्लाह से डरें कि ये काम नहीं करना, अल्लाह मुझे सुन रहा है, अल्लाह मुझे देख रहा है, फरिश्ते लिख रहे हैं, कल क़यामत को मैं क्या हिसाब दूंगी, इतना झूठ बोलूंगी, इतना झूठ बोलूंगी, ये तो सारे पेपर भर जाएंगे झूठ के साथ। और अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन लिख देगा, काज़िब, ये तो झूठी है, झूठ बोलने वाली है। चुगली कर रहे हैं तो चुगली से करते हुए डरे कि कितना मैं अपने सगे बहन भाई का खून कितना खा सकती, गोश्त कितना खा सकती। कुरान में आता है ना, हदीस में भी साबित है, तो अपने भाई का, सगे भाई का, ऐसे जैसे चुगली करने वाला जैसे गोश्त खाता है, तो खा सकते हैं, हम इमेजिन कर सकते हैं। तो अल्लाह से डरते हुए, सुस्ती काहली अल्लाह से डरते हुए छोड़नी है। कि हमें ये सारा, ये तकवा आप जब इख्तियार करते हैं ना, तो सारी चीजें फिर, जब भी आप कोई सुस्ती, कोई काहली, कोई गुनाह का काम, कोई गलती का काम, कोई झूठ, कोई चुगली गीबत करने लगते हैं, फौरन आपको याद, हमें याद आ जाना चाहिए, एक जात है, एक जात है। हो सकता है जिसकी मैं गीबत कर रही हूँ, जिसकी मैं चुगलियां कर रही हूँ, जिसके बारे में मैं हसद कर रही हूँ, मैं बुग़्ज़ कर रही हूँ, हो सकता है उसको पता ही ना हो। हम कोशिश करते हैं ना कि वो उसको ऐसे हो जाए, उसको ऐसे हो जाए, वो सब तो उसको पता ही नहीं है। उसके बदले अल्लाह ताला उसको बहुत ज्यादा और नवाज रहा है। मेरे हसद करने में या क्या पड़ेगा, अपने अमाल जलाएंगे। तो इसी तरह से अब देखें कि हजरत जो नाफरमानी करता है ना,
तो उससे अल्लाह ताला नेम से छीन लेता है। हम एक तरफ से सोचते हैं हो सकता है कि अ, हम इतना अच्छे अमाल कर रहे हैं, देखने में इंसान को लगता है ना मैं तो बड़ी नेक हूँ, मैं तो बड़ी पाक हूँ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम नेक थे ना, एक गलती की, वो भी जानबूझ के नहीं हुई थी, बाय मिस्टेक। क्या थी? बहकावे में आ गई, शैतान के बहकावे में आ गई। तो क्या हुआ उसके बदले में? अल्लाह ने क्या कहा, क्या किया? सजा दी थी ना। वो क्या वो नेक नहीं थे? अब हम कहें हम इतनी नेकियां करते हैं, अल्लाह मुझे क्यों ऐसे करता है? एक गलती की वजह से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से, हवा अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दिया, दुनिया में भेज दिया, माफिया मंगवाई, रोते रहे, तड़पते रहे अल्लाह के आगे, फिर अल्लाह ने जाके माफ किया। एक गलती की थी किसने? इब्लीस ने। क्या की थी? सजदा नहीं करना। एक सजदे से, एक नाफरमानी से अल्लाह ने क्या सजा दी इसको? बरगजीदा, बड़ा फर्मा बरदारी से हटा कर उसको टाइटल क्या दे दिया? शैतान का, इबलीस का। और हमेशा के ये गुमराह करने वाला है। एक सजदा। हम कितने सजदे मिस करते हैं। तो वो चीज खाने को मना किया था जन्नत में नहीं खाना। एक इम्तिहान था, टेस्ट था, मुझे इसी वजह से निकाला था। टेस्ट था ना, कि अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हैं, आपको जन्नत दी है, बादशाह बनाया है, आपको हर जो आप मांगते हो आपके आगे आ जाता है। लेकिन एक चीज का ये नहीं कस करना करना बस। अब बच्चों को इतने टॉयज ला के दे दे, अब बच्चे से कहें कि अब वो जो डेकोरेशन पीस है ये मेरा है, ये नहीं पकड़ना। ठीक है, बच्चा फिर भी उसी को पकड़ेगा, तो आप क्या करें? पकड़ने देंगे आप? कोई तोड़ देता है वो पकड़ के, अब सजा तो देंगी ना उसको, कुछ ना कुछ तो करेगी ना। इतने टॉयज तुम्हें दिए, इतना कुछ दिया, इतनी गेम्स है तेरे पास खेलने को, फिर भी तू उधर जाता है कि तोड़ दिए। तो देखें कि अल्लाह ताला ने, ये इम्तिहान था उनका, टेस्ट था, देखना चाह रहे थे अल्लाह ताला। अगर इतने सब खता कोई ना कोई हुई ना, होती है तो, एक खता से, अंबिया ने एक गलती की तो अल्लाह ने पकड़ लिया। तो हम कितनी गलतियां करते हैं, हर कदम पे गलती करते हैं। ये मैं, यूनुस अलैहिस्सलाम ने, नहीं नहीं, वो उनसे ये, बगैर बजाय वेट करने के, अल्लाह के हुक्म का इंतजार करने के, उन्होंने जल्दी मचाई कि ये तो ईमान नहीं लाने वाले, मैं तो जा रहा हूँ, तुम छोड़, तुम्हें छोड़ दो, अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया। बस ये गलती। देखने में क्या लगता है? देखने में लगती है गलती। आपको तो लगता है कि मैं अकेली नेक हूँ। इसमें ये भी सबक है हमारे लिए, कि अपने आप को खाली ना समझो कि मैं बड़ी नेक हूँ। बहू है, बेटियां हैं, वो क्या कहते हैं, दरानियां जेठानियां सब गंदियां, मैं चंगी। बस, ऐ नहीं करना। नंदे मतलब जो हमारे क्लोज जो रिलेटिव होते हैं, रिश्तेदारी, कि मैं सही हूँ, या जो मैंने बोला वो हतमी बात है हमारी। सीरियसली कई हमारे, अब ड्रामे फिल्में देखती हैं करो ना, तो कल्चर यही दिखाते हैं कि सास है तो बड़ी वो स्ट्रोंग होती है, वो कहती है जो मैंने कह दिया चाहे गलत है ना, मेरी बात मानी जाएगी। तो कई बहुएं ऐसी होती हैं कि वो कहती है बस ये मेरे साथ मेरा हस्बैंड है, जो मैं कह दूं ये मेरी बात, माँ बाप की भी नाफरमानी करता है तो करता है। तो ये दोनों चीजों पे ना तराजू, वो कहते हैं ना ताली एक हाथ से नहीं बढ़ती, तराजू दोनों का बराबर होना चाहिए। अल्लाह ताला ने इसीलिए, हम खताएं करते हैं, गलतियां, तकवा नहीं है हमें, अल्लाह का डर ही नहीं है, कि आज अगर मैं बहू हूं, मैं गलत करती हूँ, तो कल को इस कुर्सी पे जो सास अगर मेरे साथ गलती कर रही है, कल इस जगह पे मैंने भी जाना। चुप कर जो, खामोश हो जो। तो देखें कि हम जानबूझ के भी कई दफा बहुत कुछ इंसान कर जाता है, कुछ अनजाने में भी होती है, लेकिन जानबूझ के हम बहुत ज्यादा करते हैं, बहुत ज्यादा करते हैं। और हमें तब अल्लाह का डर नहीं होता। अल्लाह का डर तभी जब तकवा होगा ना, यकीन जाने कभी भी आप गलत काम नहीं, आप डरते रहेंगे कि नहीं नहीं, आपका राइट भी होगा ना, फिर भी आप पीछे हट जाएंगे कि नहीं मैं सही भी हूं ना, इसके बावजूद मुझे अल्लाह का डर है। दोनों तरह से है ना, मोहब्बत भी, सख्ती भी और मोहब्बत दोनों, जन्नत और जहन्नम दोनों का होना चाहिए इंसान की नजर में, दोनों होने चाहिए। बिल्कुल।
अच्छा जी, जो चौथा उसूल है वो है तौबा इस्तिगफार करना, तौबा करना। फरमाया कि वमा अस्वाबकुम, मा अस्वाबा, रिकॉर्ड हो रही है, मा अस्वाबा कुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर, सूरह शूरा की आयत 30 है कि तुम्हें जो भी मुसीबत आती है तुम्हारे अपने करतूतों के सबब से आती है, अपनी वजह। माजरत, वो उन्होंने करते जाना था, माना उठाती मैं। तो अच्छा जी, कि तुम्हें जो भी मुसीबत आती है तुम्हारे अपने करतूतों की वजह से है, और वो तुम्हारे बहुत सारे गुनाहों से दरगुजर भी कर जाता है। इन्हीं हम देखें, हम गुनाह करते हैं ना, अल्लाह ने कभी फौरन पकड़ा है? कभी कहा है, अच्छा इधर से गलती की इधर से डांट दी? ऐसे नहीं होता। छोटे छोटे गुनाह ना करो वो वही तो आ रहा है ना, वैया फोन कसीर, बहुत ज्यादा से लाभ अफू करता है, दरगुजर करता है, इग्नोर करता है। अच्छा कोई बात नहीं, चलो कोई बात, वुजू किया वो गुनाह धुल गए, गुनाह किया वुजू, कुछ छोटे छोटे गुनाह जो है ना वो वुजू से साफ हो जाते हैं, धुल जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे गुनाह है, हम भी छोटे छोटे समय के हम करते हैं, करते ही जाएं, कंटिन्यूअसली करते रहते हैं ना, अपनी उसको आदत बना लेते हैं, वो खतरनाक होते हैं। छोटे छोटे गुनाह फिर जब इसको आदत बना लेते हैं ना, हमें वो सही लगना शुरू हो जाते हैं। एक तो गुनाह करें, आपको पता हो कि गुनाह कर रहा हूं, लेकिन इससे इसको ये नेक्स्ट टाइम मैंने नहीं करना। लेकिन एक बंदा करता ही जाता है ना, उसको अपनी आदत बना लेता है, उसको अच्छा लगना शुरू हो जाता है, तो वो क्या है, वो सही नहीं है। अल्लाह ताला फिर पकड़ लेता है, छोटे छोटे गुनाहों को भी फिर बड़ा बना देता है। आगे फरमाया कि तौबा इस्तगफार के फायदे क्या हैं, अगर एक बंदा तौबा करता है उसके फायदे क्या हैं। फकुल तुस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, सूरह नूह की आयत है कि पस मैं यानी नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम सब अपने रब से माफी मांग लो, बिला शुबा वो बड़ा माफ करने वाला है। यानी रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, तुम्हारा रब जो है, उन्होंने अपनी कौम से कहा था कि माफी मांग लो। तो ये आयात जो है ना, ये बड़ी, यानी इसका कह लें कि बहुत ज्यादा, इसमें अगर हम देखें तो एक तो यह है कि अल्लाह ताला मुआफ करने वाला है, जब मुआफ करेगा इसके बदले में अल्लाह ताला क्या इनामात करेगा, क्या फवायद हैं इसके। फरमाया युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, वो तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा। यानी देखें, कई इलाके जहाँ पे कहत साली है, वहां पे वो कह साली जिस भी इलाके में होता है ना, वो बहुत खतरनाक होता है। वहां के लोग आप देख लें, उनकी सेहत देख लें, वो बेचारे बीमारियों से भरपूर होते हैं, उनके पास पीने को सही पानी नहीं है, खाने को सही है ही नहीं, फ्रेश चीजें ही नहीं मिलती। जानवर जो हैं वो सारे मरते जाते हैं जहां भी कहत साली होती है, जहां बारिशें नहीं होती हैं। तो ये बारिशें होना, ये भी अल्लाह ताला का बहुत बड़ी, अल्लाह ताला की रहमत और नेमत है। और फरमाया वयुमदिदुकुम बि अम्वालिम व बनीना, जब इंसान माफी मांगता है, अल्लाह माफ करता है, उसके बदले में क्या होता है, माल और बेटों से तुम्हारी मदद करेगा, माल भी देगा, औलाद भी देगा। और औलाद कैसी, नेक औलाद देगा। और क्या होगा, वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अनहारा, तुम्हारे लिए बागात पैदा कर देगा और नहरें जारी कर देगा। बागात भी होंगे और नहरें भी होंगी, मतलब क्या है कि फाइनेंशियली वो इंसान स्ट्रोंग हो जाएगा। तो ये रीजन है कि जब आप इस्तगफार करते हैं, तौबा करते हैं, उसके बदले में अल्लाह ताला आपको इनामात से नवाजता जाता है। आप कहते हैं खुशहाल जिंदगी हो हमारी, हमारी अच्छी लाइफ हो, हम अच्छी तरह से जिंदगी गुजारें, सुकून से जिंदगी गुजारें, उसके लिए क्या करना है, तौबा, इस्तगफार, ज्यादा से ज्यादा तौबा करें, इस्तगफार करें, अल्लाह बख्शने वाला है। छोटे छोटे भी गुनाह हो जाए ना, अल्लाह से तौबा करें।
اللہ تو کہتا ہے تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ آواز آسمان دنیا پہ، یہ جو آسمان ہمیں نظر آ رہا ہے نا، یہاں آ جاتے ہیں تہجد کے وقت، اور آ کے پکارتے ہیں حل من مستغفر، ہے کوئی بخشش مانگنے والا؟ او میں بخشش مانگو، میرے سے طلب کرو، میں تمہیں معاف کر دوں۔ حل من مسترزقین، کوئی قرض میں ڈوبا ہوا ہے، اتنا اس نے قرض لیا ہے، مقروض ہے، آ کے میرے سے دعا کرے، میں اس کو رزق ادا کر دوں گا۔ کوئی ہے شفا مانگنے والا، صحت مانگنے والا، بیمار، وہ آ کے میرے سے تو شفا مانگے، وہ اس کو شفا دے دوں گا۔ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آ کے نا آواز لگاتے ہیں، ہم اس وقت گہری نیند سوئے ہوتے ہیں۔ اور آج کل کا ٹائم دیکھ لیں کہ 6 یعنی 7 سے 7:40 50 پہ آج کل سن سیٹ ہوتا ہے، تو اس سے پہلے پہلے چلے کہہ لیں 6 سوا 6 آئی تھنک فجر ہو جاتی ہے، اس سے پہلے کتنا ٹائم ہے ہمارے پاس، آرام سے اٹھ سکتے ہیں، تہجد پڑھ سکتے ہیں، نماز پڑھ سکتے ہیں، اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو جو آواز دیتا ہے، اللہ تعالیٰ پکار دیتا ہے، اس کا جواب ہم آسانی سے دے سکتے ہیں کہ اللہ ہم حاضر ہیں، تیرے پاس آ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، تیرے سے دعائیں کر رہے ہیں۔ پانچواں اصول جو ہے سٹیپ، وہ کیا ہے؟ دعا ہے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، دعا جو ہے اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے خوشحالی کا، مشکلات، غموں اور صدموں سے نجات پانے کا سوال کرنا اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ ضرور دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اور فرمایا، حضرت عبادہ بن سامت کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما علی الارض مسلم یدعو اللہ تعالی بدعوت الا اتاہ اللہ ایاہ، خطہ زمین پر پائے جانے والا کوئی بھی مسلمان جب اللہ سے کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طلب کی ہوئی چیز دے دیتا ہے، جو انسان مانگتا ہے نا اللہ دے دیتا ہے، یا اس جیسی کوئی مصیبت اس سے ٹال دیتا ہے۔ یعنی آپ نے دیکھا ہے دعا جو ہے وہ 3 طرح کی ہوتی ہے، ایک تو اللہ تعالیٰ اس کو فوراً قبول کر لیتے ہیں، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ فوراً قبول نہیں کرتے، کچھ ٹائم لگاتے ہیں، مہینے 2 مہینے، 1 ویک میں بھی، سال بھی لگا دے۔ تیسری ہوتا ہے اللہ تعالیٰ یعنی آخرت میں اس کا بدلہ دیں گے، لیکن اس کے بدلے میں ہو سکتا ہے کہ کوئی مصیبت آپ سے ہٹا دے، ٹال دے، اس کے بدلے میں آپ نے اچھی دعا کی کہ اللہ مجھے یہ دے دو، یہ چاہیے، میرے بچوں کو نیک بنا دو، وغیرہ وغیرہ، ہو سکتا ہے آپ کو لگا کہ میری دعا نہیں اللہ تعالیٰ نے قبول کی، لیکن ہو سکتا ہے اس کے بدلے میں کوئی مصیبت آپ کے آ رہی ہو، وہ ٹل جائے۔ تو یہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی طلب، ایک تو یا تو اس کو چیز دے دیتا ہے، یا اس جیسی کوئی مصیبت اس سے ٹال دیتا ہے، بشرطے کہ وہ گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہ ہو۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ جب بھی دعا کریں، تعلقات توڑنے والی نہ کریں۔ یہ نہیں کہ اللہ مینو منہ نہ ہائی میری فلانی پہندا، یعنی ایسی دعائیں نہیں کرنی، مجھے میرے بھائیوں کا منہ نہ، ایسی بالکل نہیں کرنی دعائیں، اللہ تعالیٰ ایسی دعا قبول نہیں کرتا۔ یعنی آپ نے اتنی دعائیں کی، بیچ میں ایک قطع رحمی والی دعا کر دی، رشتے توڑنے والی دعا کر دی، اللہ نہیں قبول کرے گی۔ تو لہٰذا ایسی کوئی دعا، گناہ والی دعا، کوئی گناہ کی دعا، ہمیں لگتا ہے شاید یہ میرے لڑکیاں دعا کی کہ اللہ مجھے فلاں لڑکا دے دے، کوئی ایسی گناہ والی دعا، میری فلاں بری خواہش پوری کر دے، تو ایسی جو ہے نا وہ دعا نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے پریشانی اور صدمے کی وقت کی مختلف دعائیں ہیں، آپ ان کو یاد کر سکتے ہیں، اور وہ پڑھتے جائیں، عام روٹین میں بھی پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں۔ اور لازمی نہیں ہے، کچھ ہوتا ہے کہ ہم ایک ہی چیز رٹ لیں، ہم کہتے ہیں شاید یہی ایک پریشانی دور کرنے کی یہی دعا ہے، ایسا نہیں ہے، مختلف موقعوں پہ مختلف دعائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سکھائی، جس میں حضرت اسما بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے نے پریشانی کے وقت یہ دعا پڑھنے کی تلقین کی، وہ کیا ہے؟ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ ہی میرا رب ہے، مجھ سے سوا کسی کو شریک نہیں بناتا۔ اسی طرح حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش العظیم، یہ دعا بھی پڑھا کرتے تھے۔ مختلف دعائیں ہیں، ان میں سے ایک لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ وتعالی اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین،
اسی طرح سے اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لی شانی کلہ. بہت ساری دعا ہے، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کو آپ کیا بولتے ہیں، آیت کریمہ. یہ سب کو پتا ہوگا اور سب کو جانتے ہوں گے کہ یہ آیت کریمہ مشکل سے نجات کی دعا ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت ساری دعائیں ہیں. ایک اور بڑی ہی پیاری دعا ہے، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم هو لک سمیت به نفسک او علمته احدا من خلقک او انزلته فی کتابک او استأثرت به فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب ہمی. بڑی ہی پیاری دعا ہے اور اتھینٹک دعا ہے. اس کو کوشش کریں کہ آپ لکھ کے اس کو اپنے پاس رکھیں، یا گوگل پہ بھی آپ کو مل جائے گی. تو آپ اس کا میننگ ہے، اے اللہ بے شک میں تیرا بندہ ہوں اور تیرے بندے اور تیری بندی کا بیٹا ہوں. میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، یعنی میری جو پیشانی ہے تیرے ہاتھ میں ہے. میرے بارے میں تیرا حکم جاری ہے، یعنی جو بھی تو حکم کرتا ہے میرے بارے میں وہ ہو جاتا ہے. میرے بارے میں تیرا فیصلہ مبنی بر عدل ہے، جو بھی تو فیصلہ کرتا ہے انصاف پہ کرتا ہے. میں تجھ سے تیرے ہر اس نام کے ساتھ سوال کرتا ہوں جو تو نے اپنے لیے منتخب کیا ہے. حدیث میں بھی آتا ہے کہ جب بھی آپ دعا کریں تو اللہ کا نام لے کے وسیلہ دے کے کریں، یا تو نے اسے اپنی مخلوق میں سے کسی کو سکھلایا، یا اسے اپنی کسی کتاب میں اتارا، یا تو نے اسے اپنے پاس علم غیب میں خاص رکھا. یعنی ہر وہ نام جو تو نے کسی کو سکھایا یا علم غیب میں ہے یا ہمیں پتہ نہیں ہے، ہر وہ نام لے کر دعا کرتا ہوں کہ تو قرآن مجید کو میرے دل کی بہار اور میرے سینے کا نور اور میرے غم کو دور کرنے والا اور میری پریشانی کو ختم کرنے والا بنا دے. آمین. جی انشاءاللہ. تو مجھے بڑا پیارا اینڈ والا جو پارٹ ہے نا، ان ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذہاب ہمی، بڑی پیاری یہاں سے لگتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو ہم دعا کرتے ہیں جب آپ دل سے کریں گے نا، دل سے کریں گے، آپ کی روح کو اتنا سکون ملے گا نا، آپ کے ہزاروں بھی غم ہوں گے نا آپ کو وہ بھول جائیں گے انشاءاللہ. چھٹا جو ہے وہ ہے ذکر الہی، اللہ کا ذکر کرنا، اللہ کو یاد کرنا. تو اللہ تعالیٰ ہر بیماری کا حل، ہر سکون پریشانی وہ کس میں ہے؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. ہر پریشانی کا حل، بے سکونی کا حل کیا ہے؟ ذکر ہے، اللہ کا ذکر، اللہ کو یاد کرنا. تو یاد میں بھی آپ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، جتنے بھی وظائف ہیں آپ چلتے پھرتے کھانا بناتے کام کرتے آپ پڑھ سکتے ہیں. میں شارٹ کر رہی ہوں تاکہ ٹائم کافی ہو گیا. 7واں اصول ہے شکر. کوئی بھی کام کریں، اب اللہ نے ہمیں اتنی نعمتیں دی تو شکر کرنا ضروری ہے. ہمارے اندر شکر کرنے کا طریقہ ایک ہونا چاہیے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے شکر ادا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سے شکر گزار بندہ اللہ تعالیٰ کا بنے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم، اگر تم لوگ اللہ کا شکر ادا کرو اور خلوص نیت سے ایمان لے آؤ تو اللہ تعالیٰ کو کیا پڑی ہے کہ وہ تمہیں عذاب دے، جبکہ اللہ تو بڑا قدردان ہے اور سب کچھ جاننے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا دل نہیں کرتا کہ کسی بھی بندے کو ایسے ہی سزا دے دے، نہیں یا پکڑ لے اس کو، اپنی سختی کرے اس پہ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب انسان شکر گزار بندہ بن جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ جو عذاب ہے وہ ٹال دیتا ہے. تو اس لیے شکر گزار بندہ، سچا مومن بننا، اللہ کا شکر ادا کرنے والا، الحمدللہ، کوئی بھی پریشانی ہے الحمدللہ. تو جب آپ کی زبان پہ اللہ کا شکر ہوگا تو وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ جب آپ میرا شکر کرو گے میں آپ کو اور زیادہ دوں گا. تو شکر گزار بندہ بنے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو اللہ کے اتنے پاک اور معصوم انسان ہیں، اور آپ اتنی رات کو لمبی لمبی سجدے کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، آپ کے پاؤں سوج جاتے ہیں، اتنا کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا احب ان اکون عبدا شکورا،
کیا میں یہ پسند نہیں کرتا کہ اللہ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں؟ تو یہ بھی نماز پڑھنا یا نفل ادا کرنا یہ بھی اللہ کا شکر گزاری میں آتا ہے، اللہ کے شکر میں آتا ہے۔ آپ کوئی کام اللہ نے آپ کا پورا کر دیا، آپ کی خواہش تھی، آپ 2 رکعت نماز پڑھ لیں، اللہ سے دعا کر لیں، شکر ادا، شکرانے کے جیسے نوافل ہوتے ہیں نا، تو وہ پڑھ لیں، سجدہ شکر کر لیں کہ الحمدللہ کوئی کام ہوا تو الحمدللہ ہو گیا۔ 8واں اصول ہے صبر کرنا، ہمارے اندر صبر کا بھی مادہ ہو، صبر ہوگا یعنی کسی بندہ مومن کو جب کوئی پریشانی یا تکلیف پہنچے تو وہ اسے برداشت کرے، اس پر صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرے۔ اللہ نے جو بھی ہماری تقدیر میں رکھا، ہمارے مقدر میں رکھا، وہ ہم کو مل کے رہے گا اور وہ اللہ کی طرف سے ہے، اس پہ صبر کرنا۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِالشَّيْءِ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ اللہ تعالیٰ کافی چیزوں سے انسان کو آزماتا ہے، اس میں ایک ڈر ہے، بھوک ہے، تنگ دستی ہے، فاقے ہیں، اسی طرح سے مال کی کمی ہے، جانوں کو ضائع کر کے کسی کی بہن کو اللہ تعالیٰ لے گیا، کسی کے بھائی کو لے گیا، کسی کے والدین کو دنیا سے لے گیا۔ تو یہ ساری چیزوں پہ جب انسان صبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ بشیر الصابرین، صبر کرنے والوں کے لیے کیا ہے؟ خوشخبری ہے۔ تو 9واں اصول کیا ہے؟ توکل علی اللہ، اللہ پر توکل ہونا بہت ضروری ہے۔ انسان جو بھی کام کرے اللہ پہ توکل، جب ہم اتنی نمازیں پڑھیں، اتنا کچھ کریں، اللہ پہ توکل ہی نہ ہو، وہ تو سارا ضائع ہو گیا کہ اللہ پہ توکل ہی نہیں ہم کرے کہ اللہ جو بھی کرتا ہے اللہ کر سکتا ہے۔ تو اللہ کے ہاتھ میں ہر چیز ہے، ہر کام اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے، اللہ پہ توکل کرنا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُل لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ، آپ کہہ دیجئے کہ ہم پر کوئی مصیبت نہیں آ سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے ہمارے لیے مقدر میں رکھ دی۔ جب ہمارے یہ توکل ہوگا نا، کوئی بھی مجھے جادو ٹونا، کوئی بھی مجھے کسی کا حسد کرنے والے کا حسد نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ کیوں نہیں پہنچا سکتا؟ کیونکہ میرے ساتھ اللہ ہے۔ جب اللہ نہیں چاہے گا، یہ جادو ٹونے، یہ جو تویز دھاگے مزار کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ وہ تو خود ہی حقیر ہے، فقیر ہے، وہ تو خود اللہ کے غلام ہے۔ کون ہے جو یہ جادو ٹونے کر کے انسان کی دولت کو ختم کر دے، انسان کی زندگی کو ختم؟ کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ اللہ پہ توکل رکھیں، انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ جب اللہ پہ توکل ہوگا، آپ کا بلیو ہوگا، کوئی بھی دنیا کی چیز آپ کو نقصان نہیں دے سکے گی۔ بالکل اذکار میں بھی بالکل اللہ اذکار کریں انشاءاللہ، لیکن توکل نہیں چھوڑنا۔ توکل جب آپ کریں گے نا تو پھر سب چیزیں انشاءاللہ کچھ بھی آپ کو نہیں نقصان دیں گی۔ باقی یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر اذکار کریں، سورہ ناس والا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ہی کوئی اثر ہے، اللہ تعالیٰ کو یاد کریں زیادہ سے زیادہ۔ سورہ ناس والا بہترین توڑ ہے جادو کا، بہترین توڑ۔ ہم کہتے ہیں کوئی گھر میں کوئی پریشانی ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں پتہ نہیں اب کہاں سے اس کا توڑ کروائیں، کیا کریں؟ خود پڑھیں بھائی سورہ ناس والا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب جادو ہوا تھا تو کیا ہوا تھا؟ فرشتوں نے یہی صورتیں پڑھی تھی، جیسے جیسے پڑھتے جاتے تھے وہ جادو ختم، گیریں جو کھلتی جاتی تھی، جیسے پڑھتے جاتے تھے آپ سے سب صحیح ہوتے جاتے تھے۔ تو کوشش کریں کہ توکل علی اللہ، اگر ہوگی کوئی بات مصیبت آگی پھر بھی اللہ پہ توکل کریں، یہ نہیں کریں کہ اس جادو اس کی وجہ سے مجھے ہوا ہے، فلاں کی وجہ سے مجھے ہوا ہے۔ اب توکل یہ کرنا کہ اللہ تو صحیح کرنے والا ہے، اب میں یہ پڑھ رہا ہوں، تو نے صحیح کرنا ہے۔ سورہ بقرہ جو ہے پوری سورہ بقرہ وہ جادو کے لیے ہے کہ جو جادو ٹونے ہو جاتے ہیں، پوری سورہ بقرہ ہے۔ اگر پوری کوئی بندہ نہیں پڑھ سکتا، سورہ فاتحہ کے ساتھ پھر یہ 5 پہلے والی آیات جو ہیں، الف لام میم ذالک الکتاب سے لے کر ہم المفلحون تک، پہلی 5 آیات، آیت الکرسی اور اس کے 2 بعد کی آیات لا اکراہ فی الدین، یہ والی 2 آیات، اور اس کے بعد آخری جو رکوع ہے یعنی 3 آیات جو ہیں آخری، وہ آپ پڑھیں، انشاءاللہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، کوئی ایسا نہیں ہوگا۔ اللہ پہ توکل کریں انشاءاللہ۔ 10واں اصول جو ہے وہ قناعت ہے۔ کامیاب اور خوشحال زندگی کا 10واں اصول کیا ہے؟ قناعت، یعنی اللہ تعالیٰ نے جس کسی کو جتنا رزق دیا ہے نا، اس کو اتنے پہ قناعت اختیار کرنی چاہیے، الحمدللہ۔ اب انسان ایک اللہ ایک ٹھیک ہے، آپ نماز پڑھیں، باقی سارے کام کریں، لیکن اس کی خواہش ہو کہ اللہ مجھے وہ سارا کچھ مجھے دے دو، وہ میری بہن کا بھی مجھے دے دو، میرے بھائی کا بھی مجھے مل جائے، میری ہمسائی کا بھی سارا کچھ مجھے مل جائے۔ کیسے مل سکتا ہے بھئی آپ کو؟
قناعت ہونی چاہیے. اللہ کا شکر جتنے میں مجھے اللہ نے رکھا ہے نا، الحمدللہ. جب یہ انسان کے اندر آ جائے گا نا کہ نہیں میرے قسمت میں یہ میرا گھر ہے، الحمدللہ. اللہ چاہے تو مجھے اور دے دے، لیکن کسی کی گھر پہ، کسی کی چیز پہ، کسی آنکھ رکھنا یا حسد کرنا یا بغض کرنا کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اللہ سے دعا کرے، اللہ دینے والا ہے، اللہ تو نوازنے والا ہے. تو قناعت کرنا کہ الحمدللہ. اگر یہ بھی آتا ہے کہ جب آپ کسی کو، اب اللہ نے آپ کو گھر دیا، چھت دی ہے، کسی ایسے کو دیکھیں نا جو کیمپ میں رہ رہے ہیں، ان کو دیکھو جو جھونپڑیوں میں رہ رہے ہیں، جو خیموں میں رہ رہے ہیں، وہ بھی تو زندگی بسر کر رہے ہیں. جب آپ ان کو دیکھیں گے نا، پھر آپ کو قناعت آئے گی. الحمدللہ اللہ تو نے تو مجھے بہت اچھا رکھا ہوا ہے. کوئی بیماری جو آپ کو نہیں ہے، اس بندے کو دیکھو جو بیمار ہے، جو چل پھر نہیں سکتا، پھر کہے الحمدللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ جب آپ کسی بیمار کو یا اپنے سے نیچے کو دیکھو گے نا، تو پھر آپ کو چاہیے کہ دعا پڑھا کریں، دعا کیا کریں. الحمدللہ الذی، یعنی تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے اس بیماری سے محفوظ رکھا ہے جس میں یہ بندہ مبتلا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دعا ضرور کیا کریں. مم عافانی ہے. تو اس کے بعد 11واں اصول ہے فارغ اوقات. ہمارے پاس بڑا ٹائم ہے لیکن اسی پھر بھی مصروف ہاں. ایسے ہی ہے نا، ٹائم بہت ہے لیکن مصروف ہاں. کسی سے بات کریں، بڑی بیزی، بڑی بیزی، کام نہیں کر سکتی، پڑھ نہیں سکتی، کچھ بھی نہیں. لیکن گھر میں کیا ٹی وی پہ بیٹھے ہوں گے، گھر میں کیا یوٹیوب پہ بیٹھے ہوں گے، گھر میں کیا ٹک ٹاک پہ دیکھ رہے ہوں گے، یا اور کیا واٹس ایپ میں اتنی ویڈیوز آئی ہیں، کچھ 150 میسج آئے. وہ کیوں کون پڑھے گا بھائی؟ مجھے پڑھنے ہیں. وہ ٹائم نکالنا تو ضروری ہے نا. تو فارغ اوقات میں کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ یہ پوچھے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس. 2 نعمتیں ایسی ہیں جس میں لوگ بڑی نہ شکری کرتے ہیں، وہ ضائع کرتے ہیں. وہ کیا ہے؟ الصحہ والفراغ، صحت اور فارغ ٹائم. 2 چیزیں بڑی ضائع کرتے ہیں لوگ، یہ حدیث ہے. تو اگر ہم کہیں کہ نہیں میں تو فارغ ہے ہی نہیں، تو پھر تو اللہ والو آئی. تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کچھ چیزوں کے بارے میں کوشچن کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لا تزال قدم عبد حتى يسأل عن 4. کسی بندے کے قدم اس وقت تک نہیں ہل سکیں گے جب تک اسے 4 سوالات نہیں کر لیے جائیں گے. قیامت والے دن 4 سوال ہوں گے، پھر وہ بندہ پاس فیل آگے جائے گا. 4 سوال وہ کون سے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا عن عمرہ فیما افنا. اپنی عمر کے بارے میں بتا، کہاں ضائع کی؟ عمر کے بارے میں بتاؤ، کس چیز میں فنا کی، جس چیز میں لگائی، بتاؤ. اللہ نے آپ کو 60 سال، 70 سال، 90 سال عمر دی، کہاں لگائی؟ 10 20 سال دی، کہاں لگائی؟ ہم آج کل ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اللہ دعائیں کرتے ہیں میرے اور عمر دے، اور عمر دے. اللہ نے یہ پوچھنا ہے کہ اتنی لمبی عمریں تو میں نے دے دی، اب لگائی کہاں؟ کہاں ٹائم لگایا؟ دوسرا کیا فرمایا وعن علمہ ما فعل فیہ، اپنے علم پر کہاں تک عمل کیا. اس بارے میں سوال ہے. علم تو مل گیا، لے لیا، ڈگریاں لے لی، قرآن پڑھ لیا، عمل کہاں تک کیا؟ یہ پوچھیں گے. اور فرمایا وعن مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ، اور اس نے اپنا مال کہاں سے کمایا اور کس چیز میں خرچ کیا. کمایا اور خرچ کیا، یہ دونوں کوسچن ہوں. کمایا کیسے؟ حلال تھا، ذریعہ حلال تھا، رشوت تو نہیں لی، کسی کا چھین کے، بہن بھائی کا چھین کے تو نہیں مال لے لیا، کسی کو دھوکہ دے کے تو نہیں لیا. اور خرچ کہاں کیا؟ کن کاموں پہ کیا؟ گیموں پہ تو نہیں خرچ کر دیا، سارے پیسے کپڑوں پہ تو نہیں لگا دیے، شاپنگ پہ تو نہیں لگا دیے، جیولری پہ تو نہیں لگا دیے. یہ اللہ تعالیٰ پوچھے گا. اور فرمایا وعن جسمہ فیما ابلاہ، اور اس نے اپنے جسم کو کس چیز میں بوسیدہ کیا. جسم اللہ نے دیا تھا، صحت دی، کدھر لگائی؟ ٹائم تھا، کہاں کیا؟ دیا تھا نا اللہ نے صحت، ٹائم، سب کچھ. ہم کبھی ہوتا ہے کہ ایک وقت آتا ہے کہ پہلے تو بڑا فری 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 بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ کرنے کو کام ہی نہیں ہے، کیا کریں. ایک ٹائم آتا ہے کہ ایک دن میں ہمیں مثلاً مہمان آ رہے ہیں،
हमारे पास टाइम नहीं है, हम कहते हैं कुकिंग भी करनी है, सफाइयाँ भी करनी है, ये भी करना है, वो भी करना है, तो वो हम कहते हैं बहुत बिजी हो गए एकदम से। एक दो दिन तो बड़े बिजी हो जाते हैं, जैसे ही मेहमान जाते हैं वैसे रिलैक्स हो जाते हैं, पूरा पूरा हफ्ता ना सफाई को देखना ना किसी और काम को देखना। तो यही है कि थोड़ा थोड़ा करके आप डेली अगर करें तो वो आपको इतना बर्डन नहीं लगता। तो अल्लाह ताला जिस्म के बारे में पूछेंगे कि टाइम दिया था, वक्त दिया था, सेहत दी थी, कहाँ पे लगाई है। तो बहरहाल अल्लाह ताला से दुआ है वो हम सबको तमाम आजमाइशों से निजात दे और हमें खुशगवार सही जिंदगी नसीब फरमाए। और बार मौसूल और आखिरी जो है, मुसलमानों की परेशानियां दूर करना। मुसलमानों की परेशानी को दूर करना वो ये है कि आपको लगता है कि मेरे फैमिली में कोई गरीब है, मेरी फैमिली में कोई मुस्तहक है, किसी को किसी चीज की जरूरत है, हमसायों में किसी को जरूरत है, किसी खानदान में किसी को जरूरत है, उसकी परेशानी दूर कर, उसकी वो हल कर दो। किसी को खाने की जरूरत है, कोई ना कोई किसी के परेशानी है ना, कोई जा रहा है, अकेली है, आप ड्राइव कर रही हैं, आप उसको साथ ले जाए ना, ये भी परेशानी उसकी दूर करना, ये भी बड़ा सवाब का काम है। ठीक है। अगर कोई आप जा रही हैं कहीं तो क्लास है, आप कहती हैं कि चार हम लोग मेरी गाड़ी में आ सकते हैं, मैं क्यों ना चार लोग इकट्ठे करके ले जाऊं। चलें आपको दूसरी गली से लेना पड़े, तीसरी रोड से लेना पड़े, इकट्ठा करके ले जाएं, हो सकता है वो आपकी वजह से, आप अगर ना लेके जाएंगे वो भी ना जा सकती पैदल। तो ये क्या है, ये भी नेकी है ना, उसकी परेशानी को दूर कर रहे हैं आप। तो बहरहाल, मन अरादा अन तुस्तजाबा दावतुहु, जो शख्स ये चाहता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स ये चाहता है हो कि उसकी दुआ कबूल की जाए, उसकी परेशानी दूर की जाए, तो वो उसको क्या चाहिए, फल युफर्रिज अन मुअसिरिन, तो वो तंग दस्त की परेशानी को दूर कर दे। जो चाहता है ना कि उसकी दुआ कबूल हो और उसकी परेशानी दूर हो जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसे चाहिए कि वो जो परेशान है उसकी परेशानी वो खत्म कर दे। मसलन आपसे किसी ने कर्ज मांगा, आपके पास इतने रिसोर्स नहीं है कि आप कर्ज दे सकें असल में, और आप कहते हैं कि चलो मैं ना ऐसे करती हूँ, मेरी फलां फ्रेंड या मेरी बहन या मेरा भाई दे सकता है, चलें आप उससे रिक्वेस्ट कर लें, आप उसे कह दें कि मेरी वजह से आप, मतलब मैं उसको जानती हूँ, वो रिलायबल है, वापस कर सकती है, आप दे दें। आपने, अब आपके पास अपने पास कुछ नहीं था, आपने आगे रिक्वेस्ट की, उन्होंने दी है, आपने दूसरे की परेशानी दूर की, अल्लाह कर देगा। ठीक है। तो दूसरों की परेशानियां दूर करें, अल्लाह ताला आपकी परेशानी दूर करेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी जिंदगियों में बरकतें, रहमतें नाज़िल फरमाए, परेशानियां दूर फरमाए, जो जो किसी के टेंशन है अल्लाह ताला दूर कर दे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक